नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप देख रहे हैं इशल कुरान इंस्टीट्यूट और मैं हूं आपकी टीचर समन अली। डियर स्टूडेंट्स एंड डियर सिस्टर्स, कैसी हैं आप लोग? उम्मीद करूंगी आप सब ठीक ठाक होंगी और दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। हमारा लेसन जो चल रहा था, हमारा चल रहा था नफास और हैज़ के अहकामात के मुताल्लिक़। तो हम चलते हैं अपने लेसन की जानिब और बग़ैर वक्त ज़ाया किए पहले हम पिछले जो हम मसाइल पढ़ चुके थे उनकी तकरार कर लेते हैं हल्की सी, ताकि जो है हमारा सबक ताज़ा हो जाए। सबसे पहला हमने मसला पढ़ा था कि औरत जो हैज़ से या नफास से होती है तो उसके लिए क्या होता है, नहाना वाजिब होता है, मस्जिद जाना और काबा शरीफ का तवाफ़ करना, कुरान पाक की तिलावत करना और कुरान पाक को छूना जो है वो दुरुस्त नहीं होता। अगर अलबत्ता कुरान पाक जो है किसी कपड़े में, किसी चोली वगैरह में लिपटा हुआ हो और ऐसा कपड़ा जो जिस्म से अलग हो, जिस्म के साथ टच हुआ हुआ मत हो, तो ऐसे कपड़े से या ऐसी चोली से या ऐसे गलाफ से उठाना कुरान पाक को दुरुस्त है, जायज़ है। दूसरा हमने मसला पढ़ा था कि जिसका वज़ू ना हो उसके लिए भी कुरान पाक को जो है उठाना दुरुस्त नहीं है और अलबत्ता जो है उसको अगर ज़ुबानी याद हो फिर क्या है, उसकी तिलावत करना दुरुस्त है। और तीसरा मसला हमने पढ़ा था कि अगर किसी रुपये पे, पैसे पे या किसी तावीज़ वगैरह पे या किसी बर्तन पे कुरान पाक की कोई आयत वगैरह लिखी हुई हो तो उसको भी छूना दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता अगर वही तावीज़, वो पैसे या वो बर्तन किसी और बर्तन या किसी और कपड़े के अंदर लिपटे हुए हों, किसी थैली वगैरह में डले हुए हों, उस थैली को या उस बर्तन को उठाना दुरुस्त है। चौथा मसला हमने पढ़ा था कि अगर कुर्ते के दामन या दुपट्टे के आंचल से जो है कुरान पाक को पकड़ना वो भी दुरुस्त नहीं है, अगर वो कपड़ा बदन से अलग हो और अलग जैसे रुमाल वगैरह होता है तो उससे उठाना क्या है, दुरुस्त है। पांचवा मसला हमने पढ़ा था कि अगर कुरान पाक पढ़ाना चाहे या कुरान पाक को पढ़ना चाहे तो क्या करे कि आयत को पूरी आयत की जो है वो रवां के साथ तिलावत मत करे, उसको तोड़ तोड़ के पढ़े। लफ्ज़ को एक आध लफ्ज़ पढ़ लिया तो फिर तो दुरुस्त है, लेकिन पूरी आयत को पढ़ना दुरुस्त नहीं है। कुरान पाक की किरत या तिलावत की नीयत से कुरान पाक को पढ़ना दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता अगर कुरान पाक को दुआ की नीयत के साथ कुरान पाक की जो आयत हैं, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह सूरत है और इसके अलावा जो जितनी भी रब्बाना से शुरू होने वाली, अल्लाहुम्मा से शुरू होने वाली दुआएं हैं जो कुरान पाक के अंदर से ही हैं, तो अगर उनको दुआ की नीयत के साथ पढ़ा जाए तो दुरुस्त है, जायज़ है। और फिर हमने पढ़ा था कि अगर जो दुआए नमाज के अंदर हम दुआ पढ़ते हैं, दुआ कनूत पढ़ते हैं, उसको भी दुआ की नीयत के साथ, क्योंकि वो है ही दुआ, तो वो उसको भी पढ़ना जायज़ है। और अगर कोई औरत किसी को पढ़ाना चाहे या कोई मुअल्लिमा होती हैं वो कुरान पाक पढ़ाती हैं तो वो क्या करेगी, आयत को तोड़ तोड़ के पढ़ाएगी और उसके हिजे करके पढ़ाएगी, आयत का रवां नहीं पढ़ाएगी, किरत और तिलावत के साथ पूरी आयत को नहीं पढ़ेगी। तो नौवां मसला हमारा ये है आज कि कलमा और दुरूशी पढ़ना और इसकी तरह इस्तग़फ़ार वगैरह पढ़ना, कोई वजीफ़ा पढ़ना, जैसे ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ना, ये सब जौन सा है मना नहीं है, दुरुस्त है, ठीक है। बल्कि औरत मतलब ख़वातीन को चाहिए कि जो ऐसे दिन होते हैं, जो हैज़ के दिन होते हैं, नफास के दिन होते हैं, तो बाज़ औरतों के काफ़ी दिन चलते हैं, बाज़ के तो बहुत शार्ट दिन होते हैं। 3 डेज़ में जो है वो 3 डेज़ के बाद पाक हो जाती हैं या 5 या 7 डेज़ के बाद। तो बाज़ ख़वातीन ऐसी होती हैं जो 10 डेज़ के बाद जो है वो पाक होती हैं। इसी तरह नफास की भी बाज़ की आदत बहुत कम होती है, लेकिन बाज़ ख़वातीन पूरे 40 डेज़ के बाद भी जाके कहीं वो पाक होती हैं। तो इतने दिन जो सा है वो बिल्कुल नापाकी में रहने के बाद जो है बिल्कुल भी कुरान पाक के करीब, यानी कि कुरान पाक की कोई आयत वगैरह या ना पढ़ना, वजीफ़ा ना करना, नमाज की तरफ ना जाना, तो क्योंकि जायज़ तो है नहीं, तो फिर वो बिल्कुल ही ख़वातीन बिल्कुल ही जो है वो उसको छोड़ देती हैं। तो फिर उसके बाद क्या होता है कि कुरान पाक नमाज़ पढ़ने की आदत छूट जाती है और बाद में फिर नमाज़ पढ़ना बोझ नज़र आता है। तो इसके लिए बेहतरीन तरीका ये है जो हमारे काबिर और मशाइख और हमारे उस्ताद करम बताते हैं, फरमाते हैं कि ख़वातीन को चाहिए कि उन दिनों में भी जिन दिनों में उनकी नमाज की छुट्टी होती है और जिन दिनों में वो नमाज नहीं उन्होंने पढ़नी होती,
تو ان دنوں میں بھی ان خواتین کو چاہیے کہ اس ٹائم پہ یعنی کہ نماز کے ٹائم پہ باوضو ہو کے کسی پاک جگہ پہ بیٹھ کے تھوڑی دیر کے لیے ذکر اذکار کر لیا جائے، کیونکہ دروشی پڑھنا، سبحان اللہ پڑھنا، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یا دعا کی نیت کے ساتھ ہی قرآن پاک کی مختلف آیات پڑھنا، جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکی، ربنا والی دعائیں اور اسی طریقے سے اللہم والی دعائیں، تو ان آیات کو پڑھنا یا کلمے کا ود کر لینا، درود شریف کا ود کر لینا، تو یہ جائز ہے اور اچھی بات ہے کہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ نماز کی عادت بنی رہتی ہے اور انسان کو نماز بعد میں جو پاکی کے بعد جو ہے نماز پڑھنا بوجھ نہیں نظر آتا، بوجھ نہیں لگتا، اور نفس جو سا ہے وہ سیدھا رہتا ہے، ورنہ نفس جو سا ہے وہ بگڑ جاتا ہے، اور پھر وہ کیونکہ اتنے دن اس کو چھٹی ملی رہتی ہے تو بعد میں پھر نفس کو نماز پڑھنا بوجھ نظر آتا ہے۔ تو اسی کے ساتھ ہی ہمارا 11واں مسئلہ یہ ہے کہ کسی کو اگر اور یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، کہ اگر کسی خاتون کو پہلے ہی جو ہے نہانے کی حاجت تھی، نہانے کی ضرورت تھی، تو ابھی اس نے غسل نہیں کیا تھا، تو اس کو ساتھ میں ہی کیا ہو گئی، ڈیٹ آ گئی، اس کو حیض آ گیا، تو پھر اب کیا کرے کہ اس کے لیے نہانا واجب نہیں ہے، ٹھیک ہے، نہانا واجب نہیں ہے، اور بلکہ کیا کرے کہ جب وہ حیض سے پاک ہوگی تو تبھی جو سا وہ نہا لے، تو ایک ہی غسل دونوں طرف سے ہو جائے گا، دونوں کی طرف سے ایک ہی غسل ہو جائے گا۔ پھر سے سن لیں کہ اگر بالفرض کسی خاتون کو نہانے کی حاجت تھی، نہانے کی ضرورت درپیش تھی، تو لیکن ابھی جو سا ہے وہ نہانے نہیں پائی تھی کہ اس کو ناپاکی سٹارٹ ہوئی اور وہ ڈیٹس اس کو آ گئیں، ڈیٹ کے دن آ گئے، پیریڈس کے دن آ گئے، اب کیا کرے کہ وہ اس کے لیے نہانا واجب نہیں ہے، وہ اپنے دن پورے کر لے اور ایک ہی غسل جو ہے وہ دونوں کی طرف سے ہو جائے گا، جب وہ حیض سے پاک ہو گئی تو اس سے بھی پاک ہو جائے گی، ایک ہی غسل دونوں کی طرف سے ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھے ہمارے چند مسائل، امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے جو ہے وہ سمجھ آئے ہوں گے، اگر اس میں کوئی کمی پیشی رہی ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتی ہیں، میں انشاءاللہ العزیز شریعت کی روشنی میں جو ہے آپ کو اس کا آنسر فراہم کرنے کی پوری کوشش کروں گی۔ اور ایک دفعہ سے میرے خیال میں ہم پھر سے جو ہے تھوڑے موٹے موٹے مسائل کو دوبارہ سے جو ہے وہ اس کی تکرار کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر سے سن لیں، تو پھر سے سن لیں ایک دفعہ کہ ایک جو ہمارے جو آج کے مسائل ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم نے جو آج کے مسائل پڑھے وہ صرف یہی تھے کہ ایک تو یہ کہ جو حیض کے زمانے میں مستحب یہ ہے کہ نماز کے وقت میں وضو کر کے کسی پاک جگہ پہ بیٹھ کے اللہ اللہ کر لی جائے، کچھ وظائف، کچھ ذکر اذکار کر لیا جائے، تاکہ بعد میں جو ہے وہ نماز پڑھنا بوجھ نظر نہ آئے۔ اور دوسرا ہم نے مسئلہ صرف آج یہ پڑھا کہ اگر کسی خاتون کو نہانے کی ضرورت درپیش ہو تو کیا کرے کہ وہ اگر کسی عورت کو نہانے کی ضرورت درپیش ہو تو پھر اگر اسی وقت میں جو ہے اس کو ڈیٹس سٹارٹ ہو جائے، پیریڈ سٹارٹ ہو جائیں اور ابھی اس نے پہلا غسل نہیں کیا تھا، تو پھر کیا کرے کہ وہ غسل نہ کرے، اس کے لیے غسل کرنا واجب نہیں ہے، بعد میں جو ہے وہ اکٹھا دونوں کی طرف سے ایک ہی غسل کر لے اور وہ جائز ہوگا، اور اس کے لیے جو ہے وہ ایک ہی غسل دونوں کی طرف سے ہو جائے گا۔ تو انشاءاللہ العزیز ملیں گے ہم اگلے لیسن کے ساتھ، اگلے مسائل کے ساتھ۔ تو اگر آپ کو جو ہے یہ میری ویڈیوز پسند آتی ہیں یا اس میں آپ مجھے کوئی مشورہ دینا چاہیں تو تاکہ میں اس میں آپ کے لیے اور بھی بہتری لا سکوں تو وہ مجھے اچھا لگے گا، اور آپ اگر مجھ سے شیئر کریں گی تو اگر آپ کو میری ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز میری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور کمنٹ باکس میں لازمی مجھے جون سا ہے وہ کمنٹ کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں۔ تو ملیں گے انشاءاللہ العزیز اگلے لیسن کے ساتھ، اس وقت کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔